अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट नईम असगर और आज हम ज़िक्र करेंगे अफ़गानिस्तान की सूरत हाल का। जी, अफ़गानिस्तान वो ख़ित्ता जहाँ पर 20 साल के बाद दोबारा से तालिबान ने एक दफ़ा कब्ज़ा किया है और उनकी जानिब से ये दावा किया जा रहा है कि उन्होंने सदारती महल पर भी कब्ज़ा कर लिया है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अफ़गानिस्तान की जो मौजूदा क़यादत थी, जो वहाँ पर एक गवर्नमेंट बनाई गई थी, उनके जो ज़मा हैं, जो उनके सदर हैं वो कहाँ पर हैं और कहाँ पर वो जाकर सियासी पनाह लेने की कोशिश कर रहे हैं। इसके अलावा आपको इस वीडियो में ये बताएंगे कि अफ़गानिस्तान की जो फ़ौज थी, अफ़गानिस्तान की जो वो फ़ौज है जिसको नेटो और अमेरिका ने उसको 20 साल तक ट्रेनिंग दी, उसको असलहा दिया गया, उसकी तादाद कितनी थी और ये जो फ़ौजी हैं वो तालिबान का मुकाबला करने में क्यों इतने नाकाम साबित हुए हैं, बिल्कुल रेत की दीवार साबित हो रहे हैं। तो सबसे पहले ज़िक्र करेंगे कि इस वक्त आज 15 अगस्त को तालिबान ने अफ़गानिस्तान के दारुल हुकूमत का काबुल का मुहासरा कर लिया था। उसके जो तमाम जो दाखिली और ख़ारजी रास्ते थे वहाँ पर तालिबान पहुँच गए, लेकिन ये ऐलान किया गया था तालिबान की जानिब से कि वो ताकत के बज़ौर ताकत के बलबूते पर काबुल पर कब्ज़ा ना करें, जिसके बाद तालिबान और अफ़गान हुकूमत की जानिब के माबैन एक मुआहदा तय तय पाया, जिसके बाद अफ़गानिस्तान के जो वज़ीर दाखिला थे उन्होंने ये ऐलान किया कि मफ़ाहमत के साथ जो इक़्तिदार का इंतकाल होगा। तो उसके बाद आखिरी इतलात तक अब तक ये तालिबान की जानिब से ये दावा किया गया है कि तालिबान ने अफ़गानिस्तान का जो सदारती महल है उस पर भी कब्ज़ा कर लिया है। मुख्तलिफ़ मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से ये बताया जा रहा है कि अफ़गानिस्तान में जो अफ़गानिस्तान की जो फोर्सेस हैं उन्हें काबुल में दाखिल होने के लिए कोई किसी मुज़ाहमत का सामना नहीं करना पड़ा। कोई ऐसी काबिल ज़िक्र मुज़ाहमत नहीं थी जिसको कहा जा सकता है कि काबुल में दाखिल होते वक्त अफ़गान फोर्सेस ने कोई मुज़ाहमत की हो। अफ़गानिस्तान के जो सदर हैं अशरफ गनी, वो अब से कुछ देर पहले वो जा चुके हैं अफ़गानिस्तान छोड़कर, वो ताजिकिस्तान पहुंच गए हैं और ताजिकिस्तान के जो मीडिया है, ताजिकिस्तान का जो जो सरकारी ज़राए हैं, उन्होंने भी इस चीज़ का एतराफ़ किया है कि अफ़गान सदर अशरफ गनी ताजिकिस्तान पहुंच गए हैं। जबकि अफ़गानिस्तान की हुकूमत में एक इंतहाई अहम जो रोल था वो अब्दुल्ला था। हमारे ज़राए का ये कहना है कि अब्दुल्ला भारत का रुख करेंगे और वो चूँकि उनकी जो फैमिली है, ज़राए का ये कहना है कि वो पहले से ही न्यू दिल्ली में है और अब्दुल्ला भारत में जाकर पनाह लेंगे। आपको ये बताते चलें कि इस वक्त हमारे ज़राए का ये कहना है कि आइंदा 48 घंटों के दौरान जो अफ़गानिस्तान में तालिबान हैं वो अपनी हुकूमत का ऐलान कर सकते हैं। आइंदा 48 घंटे बहुत अहम हैं और उससे भी अहम ये चीज़ होगी कि अगर तालिबान 48 घंटों में वो करेंगे, 48 घंटों में अपनी हुकूमत का ऐलान करेंगे, तो उनकी हुकूमत को कौन कौन सा मुल्क सबसे पहले जो है वो उसको तस्लीम करेगा। ये बड़ी इम्पॉर्टेंट चीज़ है इंटरनेशनल कम्युनिटी में ज़िंदा रहने के लिए, तालिबान के लिए ये बड़ी इम्पॉर्टेंट चीज़ होगी। आपको बताते चलें कि अब हम जिक्र करेंगे कि अफ़गानिस्तान की फ़ोर्सेस कितनी हैं और तालिबान की क्या तादाद है। तो नाज़रीन, आपको बताते चलें कि अफ़गानिस्तान की जो फोर्सेस हैं वो 3 लाख नफूस पर मुश्तमिल है, जिनमें उनकी पुलिस भी शामिल है, उनकी एयरफोर्स के अफराद भी है और उनकी मिलिट्री भी है। और ये वो मिलिट्री है, अफ़गानिस्तान की वो फोर्सेस हैं जिनको 20 साल तक ट्रेनिंग दी गई, बेशबहा असलहा दिया गया और उन्हें जो है तमाम वसाइल फराहम किए गए। अब जो मुख्तलिफ ज़राए हैं उनका ये कहना है कि अब तक जो अफ़गान फोर्सेस हैं उनकी ट्रेनिंग पर और उनके ऊपर जो अखराजात हुए वो 88 अरब डॉलर इन अफ़गान फोर्सेस पर
وہ جو ہے صرف ہو چکے ہیں، جبکہ ان کے مقابلے میں ان کے مقابلے میں جو طالبان کی ایک امریکی ادارے کے مطابق طالبان کی کچھ جو تعداد ہے وہ 66,000 کے قریب ہے۔ یہ ایک اندازہ لگایا گیا ہے امریکہ کے ایک محقق کی جانب سے، اور ان کی جانب سے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اگر 66,000 طالبان ہیں تو اور ان کے ایلائز ہیں یا ان کے ہمدرد ہیں، ان کی تعداد بھی شامل کی جائے تو یہ 2 لاکھ کے قریب بنتی ہے۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے جو کسی فورس سے ٹریننگ نہیں لی، جبکہ ان کے مقابلے میں جو افغان فورسز ہیں جو ہتھیار ڈال رہی ہیں اور بالکل ریت کی دیوار ثابت ہو رہی ہیں، ان کی تعداد 3 لاکھ سے زائد ہی ہے۔ اب ایک عام آدمی کے ذہن میں یہ آتا ہے کہ ایک اتنی بڑی فورس اتنی جلدی کیوں ریت کی دیوار ثابت ہوئی ہے، اور طالبان جو ہیں وہ اتنی جلدی کس طرح قبضہ کر رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے ایک رپورٹ میں یہ بتایا گیا ہے کہ طالبان کے سامنے یہ جو افغان فورسز ہیں ان کی کھڑا نہ ہونے پانے کی اور نان پروفیشنل بیہیویئر کی کچھ وجوہات ہیں۔ ان میں سب سے بڑی وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ جو افغان فورسز تھیں ان کے اندر کرپشن بہت زیادہ تھی۔ جو بھی کمانڈرز تھے ان کو جب یہ جو امریکہ کی جانب سے، نیٹو کی جانب سے ان کو جو فنڈنگ کی جاتی تھی، اس حوالے سے ان میں کرپشن کے بہت زیادہ جو الزامات تھے وہ سامنے آئے تھے۔ جبکہ دوسرا جو تھا، ایک سب سے بڑا ایلیمنٹ ہے وہ افغان فورسز جو ہتھیار ڈال رہی ہیں، ان میں ایک سب سے بڑا جو ایلیمنٹ ہے وہ ہے خوف کا۔ افغان فورسز جب تک وہ نیٹو اور امریکی فورسز کے زیر سایہ رہیں، وہ اپنے آپ کو سیف محفوظ کرتی رہیں۔ جو ہی امریکی فورسز، نیٹو فورسز وہاں سے نکلی ہیں، یہ فورسز اپنے آپ کو ہیلپ لیس فیل کر رہے تھے۔ یہ اپنے آپ کو سمجھ رہے ہیں کہ ہم افغان جو طالبان ہیں، جو طالبان کی ایک دھاک بیٹھی ہوئی تھی پوری دنیا پر اور افغانیوں پر، وہ اس کا مقابلہ نہیں کر پائیں افغان فورسز۔ اور یہی وجہ ہے کہ افغان فورسز دن بدن اسلحہ جو ہیں پھینک رہی ہیں، ہتھیار ڈال رہی ہیں، اور مختلف جگہوں پر اپنے لیے وہ ٹھکانے ڈھونڈ رہے ہیں، کہیں اسائلم اپلائی کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک جو وجہ ہے وہ یہ بھی ہے کہ یہ بتایا ہی نہیں جا، یہ افغان فورسز کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس وقت ان کی کمانڈ کون کر رہا ہے۔ افغان حکومت کی جانب سے بھی پچھلے کچھ دنوں میں جو اقدامات کیے گئے، ان کی وجہ سے جو افغان فورسز ہیں ان کا مورال بہت زیادہ ڈاؤن تھا، اور افغان فورسز ہیں وہ اپنے آپ کو بالکل ہیلپ لیس، اور ان کا کمانڈ سٹرکچر جو تھا وہ تباہ ہو چکا تھا، ایک دوسرے کے ساتھ مربوط رابطہ نہیں تھا۔ اس کے علاوہ جو وار لارڈز ہیں ان کی جانب سے بھی اپنے اپنے جتھے کو الگ رکھا گیا، مطلب ان میں تفریق بہت زیادہ تھی۔ ایک اور جو وجہ سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ جو طالبان کے سامنے ریت کی دیوار ثابت ہونے والی جو افغان فورسز ہیں، ان میں کرپشن کی حالت یہ تھی کہ بہت سے کمانڈرز ایسے تھے کہ جنہوں نے جن کو گھوسٹ امپلائیز کہا جاتا ہے، کہ ایسے لوگ تھے جنہوں نے مختلف مطلب اپنے نیچے جو سپاہی تھے ان کے نام درج کروائے ہوئے تھے، لیکن وہ حقیقت میں موجود ہی نہیں تھے، اور ان کی تنخواہیں یہ کمانڈرز کھا رہے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ اب بھی امریکی جو ادارے ہیں وہ تذبذب کا شکار ہیں کہ افغان فورسز کی ایگزیکٹ جو ہے وہ کتنی تعداد ہے۔ اب تک کے لیے جو افغانستان کی صورتحال تھی اس کے لیے ہم نے آپ کو آگاہ کر دیا ہے۔ مزید لمحہ بلمحہ صورتحال آپ کو بتاتے رہیں گے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور افغانستان سے جڑی مزید خبریں ہم آپ کو آئندہ ویڈیوز میں دیں گے۔ جی۔